अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया चैनल में तमाम व्यूवर्स को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब अल्लाह पाक के फजलो करम से खैरियत से होंगे। रोज़ाना की तरह एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में हमारी आने वाली ऐसी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है। जुमातुल मुबारक का ख़ास आज़मूदा अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। जुमातुल मुबारक के दिन औलाद के लिए ज़बरदस्त अमल है। मेरे ऐसे बहन भाई जो औलाद की नेमत से महरूम हैं और बहुत से वज़ाइफ कर चुके हैं, बहुत महंगे महंगे इलाज करवा चुके हैं मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो वो लोग ये मुजरब वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस अमल को करने की बरकत से अल्लाह पाक अपना खसूसी फ़ज़ल फरमाएंगे और अल्लाह पाक औलादे नरीना से नवाजेंगे। बहुत ही आसान कुरानी वजीफ़ा है। औलाद अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है और ये इतनी बड़ी नेमत है कि जिसके बारे में अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि अल्लाह पाक जिसे चाहता है बेटे अता करता है, जिसे चाहता है बेटियां अता करता है और जिसे चाहता है बेटे और बेटियां दोनों अता करता है और जिसे चाहता है बांझ कर देता है, यानी इस नेमत से महरूम कर देता है। ये अल्लाह पाक की देन है। अल्लाह पाक जिसे चाहते हैं इस नेमत से नवाज देते हैं और जिसे चाहते हैं इसे महरूम कर देते हैं। हमें बाहसीयत मुसलमान हमारा ये यकीन होना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें जो भी अता किया है वही हमारे लिए बेहतर है, क्योंकि इस दुनिया में खुशी भी है, गम भी है, राहत भी और दुख तकलीफ भी, खुशगवारी भी है और नाखुशगवारी भी, और ये सब कुछ अल्लाह पाक ही की तरफ से है। इसलिए हमारा ये ईमान होना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें जो भी दिया है, जैसा भी दिया है, हमारे लिए वही फ़ायदेमंद है और हो सकता है जो हम चाहते हों वो हमारे लिए नुकसानदेह हो। इसलिए हमें अल्लाह पाक ने जो भी अता किया है उस पे सब्र और शुक्र करें, और अगर कोई दुख तकलीफ़ आए तो मायूसी का शिकार ना हो, बल्कि इस बात का यकीन रखें कि सब कुछ अल्लाह पाक की तरफ से है और इसमें अल्लाह पाक की कोई ना कोई हिकमत है। इसलिए हमेशा अल्लाह पाक की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करते रहें और अल्लाह पाक से मांगें। ये कहा जाता है कि दुआएं तकदीर बदल देती हैं, दुआएं तकदीर के लिखे को बदल देती हैं। यकीन और दुआ नज़र नहीं आते मगर नामुमकिन को मुमकिन बना देते हैं, तकदीर को बदल देते हैं। जो हमारी किस्मत में लिखा है वो तो हमें मिलकर ही रहेगा, मगर अगर हम नेक अमाल करने वाले बन जाएं, सिराते मुस्तकीम पर चलने वाले बन जाएं, अल्लाह पाक के सामने रोने वाले बन जाएं, तौबा और इस्तगफार करने वाले बन जाएं, अपनी नमाजों में दुआओं में अल्लाह पाक से मांगें तो अल्लाह पाक हमें ज़रूर अता करेंगे। हम मांगेंगे कम और अल्लाह पाक हमें कई गुना बढ़ाकर अता करेंगे। तो मेरे ऐसे तमाम बहन भाई जो औलाद की नेमत से महरूम हैं और वो ये चाहते हैं कि अल्लाह पाक औलाद की नेमत से नवाजें, तो वो ये मुजरब वजीफ़ा ज़रूर करें। जुम्मतुल मुबारक के दिन का ये वजीफ़ा है और इस दिन में एक साथ ऐसी भी होती है, एक घड़ी ऐसी होती है कि जिसमें कोई भी दुआ की जाए कोई भी दुआ की जाए तो अल्लाह पाक वो दुआ ज़रूर कबूल फरमाते हैं।
اور جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ درود پاک کی کثرت کریں۔ آئیے چلتے ہیں ہمارے آج کے وظیفے کی طرف۔ آپ نے کرنا کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد ہی عمل کرنا ہے۔ آپ نے نماز عشاء پوری ادا کر لینی ہے، اس کے بعد آپ نے 1 گلاس دودھ کا لینا ہے اور اس پہ آپ نے اول 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھی جانے والی درود پاک ہے۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر پھر آپ نے قرآن پاک کی یہ سورہ مبارکہ سورہ علم نشرہ 70 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 336 مرتبہ یہ اسماء یا مصور یا اللہ، یا مصور یا اللہ، ان ناموں کا آپ نے ورد کرنا ہے 336 مرتبہ۔ اور آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے کہ عمل کے دوران آپ نے کسی سے بھی کوئی بات چیت نہیں کرنی اور آپ نے مکمل یکسوئی کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے، اور اپنا جو مقصد ہے آپ کا وہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اپنا دھیان جو ہے پورا اپنے عمل پہ لگانا ہے۔ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ ایک ایسی جگہ کا انتخاب کریں جہاں آپ کی فیملی، آپ کے گھر والوں کا آنا جانا کم ہو، ایسی جگہ پہ آپ عمل کریں جہاں پہ آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ تو آپ نے نماز عشاء پوری ادا کر لی، اس کے بعد آپ نے اول 11 مرتبہ درود پاک جو نماز میں پڑھی جانے والی درود پاک ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورہ علم نشرہ 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر یہ اسماء مبارک یا مصور یا اللہ، یہ 336 مرتبہ آپ نے ان ناموں کا ورد کرنا ہے۔ آپ 100 دانوں والی تسبیح لے لیں، اس پہ آپ ہر دانے پہ 1 مرتبہ پڑھیں گے، 300 مرتبہ کی تعداد مکمل ہوگی۔ پھر 36 دانے گن لیں، ان پہ بھی آپ یہ اسماء مبارک پڑھ لیں تو 336 مرتبہ کی تعداد آپ مکمل کر لیں۔ آخر میں پھر 11 مرتبہ درود شریف جو نماز میں پڑھی جانے والی درود پاک ہے وہ پڑھ کر اس دودھ پر آپ نے دم کر لینا ہے۔ اس کے بعد اللہ پاک سے دعا کریں اپنے مقصد میں کامیابی کے لیے کہ اللہ پاک آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، اور پھر وہ دودھ آدھا آدھا دونوں میاں بیوی پی لیں۔ 40 دن کا یہ عمل ہے اور 40 دن کی نیت سے آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ بلا ناغہ مسلسل 40 دن اللہ پاک کی ذات پر 100% یقین کر کے اور اللہ پاک کی رحمت سے با امید ہو کر جب آپ عمل کریں گے تو اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لیں گے اور آپ کو اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے۔ اور میری بہنیں بھی یہ عمل کر سکتی ہیں اور بھائی بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، دونوں یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کسی مسئلے، کسی پریشانی، کسی بیماری کا حل جاننا چاہتے ہوں تو ہماری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجئے، آپ کے اس کمنٹ کا جواب جلد از جلد دیا جائے گا اور آپ کے اس مسئلے، اس پریشانی کو حل کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ امید کرتے ہیں ویورز ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔